बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। ज़बान इंसानी अज़ा में से एक अहम तरीन उज़्व है और ये एक ऐसा उज़्व है कि जिससे इंसान की जानिब से नेक आमाल का भी सुदूर होता है और इस ज़बान से गुनाह भी बेशुमार ऐसे हैं जो सादिर होते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ज़बान की ख़ास कर हिफाजत करने का बहुत खुसूसियत के साथ और एहतमाम के साथ ज़िक्र फरमाया है और तलक़ीन फरमाई है। चुनांचे एक हदीस में आता है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन यज़मनु ली मा बैन लिह्यतैहि व मा बैन रिजलैहि व फ़ी रिवायतिन व मा बैन फ़ख़िज़ैहि अज़मनु लहुल जन्नह औ कमा क़ाल, कि जो शख्स मुझे दो चीज़ों की ज़मानत दे दे, एक वो चीज़ जो उसके दो जबड़ों के दरमियान में है यानी ज़बान, और एक वो चीज़ जो उसकी दो रानों के दरमियान में है यानी शर्मगाह, तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अज़मनु लहुल जन्नह, मैं उसके लिए जन्नत की बशारत देता हूँ। इसी तरह एक और मौके पे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि बेहतरीन इस्लाम किस शख्स का है, यानी कौन सा ऐसा अमल है कि अगर कोई शख्स करे तो उसको बेहतरीन मुसलमान तसव्वुर किया जा सकता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि बेहतरीन मुसलमान वो है या बेहतरीन इस्लाम उस शख्स का है कि जिसकी ज़बान से और जिसके हाथों की ईज़ा और तकलीफ़ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। ज़बान से अच्छे आमाल भी सादिर होते हैं, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, कलमा तय्यबा है इंसान ज़बान से पढ़ता है, सच है इंसान ज़बान से बोलता है, नेक ज़िक्रुल्लाह है, ज़िक्र हैं, अज़कार हैं, वो इंसान ज़बान से करता है, कुरान करीम की तिलावत है वो इंसान ज़बान से करता है। इस तरह बेशुमार नेक आमाल हैं जो इंसान ज़बान से करता है। इसी तरह बेशुमार गुनाह भी ऐसे हैं जो कि इंसान की ज़बान से सादिर होते हैं। झूठ इंसान ज़बान से बोलता है, ग़ीबत इंसान ज़बान से करता है, किसी के ऊपर बुहतान लगाना, इल्ज़ाम तराशी करना वो इंसान ज़बान से करता है, झूठी गवाही देना वो इंसान ज़बान से करता है, किसी को धोखा देना ज़बान के ज़रिए से वो ज़बान से इंसान करता है, वादा खिलाफ़ी करना ये गुनाह इंसान ज़बान से करता है। तो इस तरह बेशुमार गुनाह ऐसे हैं कि जो इंसान की ज़बान से सादिर होते हैं। और अफ़सोस की बात यह है कि हम इन गुनाहों को या ज़बान से निकले हुए अल्फाज को बहुत मामूली समझ रहे होते हैं, लेकिन किस वक्त कौन सा लफ्ज़ ज़बान से निकला हुआ वो इंसान की पकड़ का सबब बन सकता है। चुनांचे एक मौके पे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान अपनी ज़बान से एक खैर का कलमा निकालता है, एक खैर की बात करता है, एक अच्छी बात करता है, और उसको ध्यान भी नहीं होता कि वो अच्छी बात उसने की है, लेकिन उस अच्छी बात करने की वजह से, उस खैर की बात करने की वजह से अल्लाह जल्ल शानुहु जन्नत में उसके दराजात को बुलंद फरमा देते हैं। और फरमाया कि इसी तरह एक शख्स है जिसको ध्यान भी नहीं होता और वो अपनी ज़बान से एक शर का, एक बुराई का कलमा निकाल देता है, लेकिन उसकी तवज्जो ही नहीं है उस तरफ कि उसने कोई बुराई की बात की है, तो अल्लाह जल्ल शानुहु उस एक बुरा लफ्ज़ कहने की वजह से या एक बुरा कलमा कहने की वजह से उसको जहन्नम की गहराइयों में ले जाते हैं। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब सुबह होती है तो इंसान के जितने भी आज़ा हैं जिस्म के, वो सब ज़बान से मुखातिब होते हैं और ज़बान से ख़िताब करते हुए ये बात कहते हैं जिसका मफ़हूम है कि ए ज़बान, हमारे बारे में अल्लाह ताला से डरती रहना, अगर तू सही रही तो हम बाकी आज़ा भी सही रहेंगे, और अगर तेरे अंदर बिगाड़ पैदा हो गया तो हम सारे बाकी आज़ा जो हैं उनके अंदर भी बिगाड़ पैदा हो जाएगा। चुनांचे अरबी ज़बान में एक मुहावरा है, ज़बान के मुतालिक कहा गया कि जिर्मुहु सगीरुन व जुर्मुहु कबीरुन, कि जो ज़बान है इसका साइज़ तो बहुत छोटा है लेकिन इसके जराइम की फ़हरिस्त बहुत बड़ी बड़ी है। बहुत बड़े बड़े गुनाह, बहुत बड़े बड़े जुर्म जो हैं वो इस ज़बान की वजह से होते हैं। चुनांचे एक मौके पे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत फरमाते हुए एक सहाबी को ये बात भी इरशाद फरमाई थी कि क्या इस ज़बान के अलावा भी कोई ऐसा जिस्म का हिस्सा है कि जिसकी वजह से लोग जहन्नम के अंदर ना गिरें, यानी ज़बान का गलत इस्तेमाल जो है वो इंसान को जहन्नम की गहराइयों में
لے جاتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ہمارے ہاں اس بارے میں بالکل بھی احتیاط نہیں برتی جاتی۔ ہم جب جی میں آتا ہے، جو جی میں آتا ہے اس کو زبان سے ہم ادا کر دیتے ہیں، اول فل بکتے رہتے ہیں، فضول باتیں کرتے رہتے ہیں، بات بات پر گالم گلوچ کرتے ہیں۔ جب سلام دعا کا موقع ہوتا ہے وہاں پر بھی بے تکلف حضرات جو ہیں وہ آپس میں گالم گلوچ کا سہارا لیتے ہیں، لیکن ہمیں یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ مذاق میں بولا ہوا جھوٹ یا مذاق میں کہی ہوئی گالی یا مذاق میں لگایا ہوا کسی کے اوپر بہتان، یہ ہمیں جہنم کی کتنی گہرائیوں کے اندر لے جا کر گرا دیتا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو اعمال ایسے ہیں کہ اگر انسان ان دو اعمال کو کرتا ہے تو وہ دو اعمال اس کو جنت میں لے جانے کا سبب بن جاتے ہیں، اور وہ دو اعمال کیا ہیں؟ ایک تو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا، اور دوسرا اچھے اخلاق کو اختیار کرنا۔ اور فرمایا کہ دو ہی اعمال ایسے ہیں کہ اگر انسان خدا نخواستہ ان کو اختیار کر لے تو وہ دو اعمال انسان کو جہنم میں لے جانے کا سبب بن جاتے ہیں۔ اور وہ دو چیزیں یا وہ دو اعمال کون سے ہیں؟ ایک تو منہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ایک تو یہ زبان ہے کہ جس کی وجہ سے انسان جو ہے وہ جہنم کی گہرائیوں میں جا کر گرے گا، اور دوسرا وہ شرمگاہ ہے کہ جس کے غلط اور ناجائز استعمال کی وجہ سے انسان جہنم میں جا کر گرے گا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ زبان کے متعلق انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ مذاق میں بھی کوئی ایسی بات نہ کی جائے، مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولا جائے، مذاق میں بھی کسی کا مذاق نہ بنایا جائے، ایسا مذاق کہ جس سے کسی کی دل آزاری ہو، کسی کا نام نہ بگاڑا جائے، کسی کو گالی نہ دی جائے، کسی کے اوپر الزام تراشی نہ کی جائے، یہاں تک کہ بالخصوص بچوں کے ساتھ بہت زیادہ اس معاملے میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا سا بچہ تھا، میری والدہ نے مجھے اپنی طرف بلایا، جیسے ہم اپنے بچوں کو بلاتے ہیں نا کہ آؤ بیٹا آؤ میرے پاس آؤ، میں تمہیں چیز دوں، آؤ میں تمہیں یہ دوں، آؤ میں تمہیں وہ دوں۔ تو فرماتے ہیں کہ اس وقت جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ہمارے گھر پر تشریف فرما تھے، تو انہوں نے میری والدہ سے پوچھا کہ کیا تمہارا ارادہ اس بچے کو واقعتاً کچھ دینے کا تھا؟ تو ان کی والدہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرا کھجور دینے کا ارادہ تھا۔ تو فرمایا کہ اگر تمہارا کچھ بھی نہ دینے کا ارادہ ہوتا اور تم محض بہلانے اور پھسلانے کے لیے بچے کو اپنی طرف بلا رہی ہوتی اور کچھ تم نے اس کو دینا نہ ہوتا تو تمہارے نامہ اعمال میں ایک جھوٹ لکھ دیا جاتا۔ حاضرین محترم، ذرا اس موقع پر رک کر ہمیں یہ بات سوچنی چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کس انداز میں کر رہے ہیں۔ میرے دروازے پر بیل بجتی ہے، کوئی صاحب مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، میں ان سے ملنا نہیں چاہتا، اور میں اپنے بچے کو یہ کہہ کر باہر بھیج دیتا ہوں کہ بیٹا ان انکل کو کہو کہ بابا گھر پر موجود نہیں ہے، تو گویا بچے کو جھوٹ بولنا تو میں خود سکھا رہا ہوں۔ تو میں کیسے اس بات کی توقع کر سکتا ہوں کہ کل کو مستقبل میں جا کر میرا بچہ جو ہے وہ سچ بولے گا؟ کیونکہ بچے ہماری حرکات اور سکنات کو دیکھتے ہیں کہ ہم کیا اعمال کر رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، بچے اس کو دیکھ کر سیکھتے ہیں۔ ہم کیا کہہ رہے ہیں، بچے اس سے اتنا زیادہ نہیں سیکھتے جتنا بچے ہمیں اعمال کرتے ہوئے دیکھ کر سیکھتے ہیں۔ تو بہرحال عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ زبان کی آفتیں بے شمار ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، کہ جو شخص اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے یہ کہ یا تو اپنی زبان سے اچھی بات نکالے یا پھر بالکل خاموشی اختیار کرے، بلا ضرورت اور بلا وجہ گفتگو کرنے سے اور کلام کرنے سے جو ہے وہ احتراز کرے، کیونکہ بلا وجہ کی گفتگو اور بلا وجہ کا کلام یہ انسان کو تباہی کے دہانے پر لے جا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ اللہ جل شانہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب